फैसलाबाद की अहम कौमी शाहराहों समेत मोटरवे पर धुंध का राज। M4 अब्दुल हकीम ता पिंडी भटियां ट्रैफिक के लिए बंद। M3 फैजपुर ता दरखाना इंटरचेंज ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का 5वां रोज मुकम्मल। आज भी मुतादिद उम्मीदवारों के कागजात को खंगाला गया। फैसलाबाद में 90% उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल कर ली गई। राव काशिफ रहीम, मोहम्मद जफर इकबाल, मोहम्मद सिद्दीक, गुलाम मुस्तफ़ा, मोहम्मद शुएब, मोहम्मद आमिर हयात के कागजात की पड़ताल मुकम्मल। जहांजीब इम्तियाज गिल, नवीद शफी, मनसब अली, नबील नबी, मुजाहिद फारूक, नुसरत परवीन, राय फयाज हुसैन, मोहम्मद इस्माइल के कागजात की भी स्क्रूटनी 30 दिसंबर को उम्मीदवारों की इब्तिदाई फहरिस्त आवेजा की जाएंगी। चिन्योट में कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल आखिरी मरहले में दाखिल। 95% कागजात की स्क्रूटनी मुकम्मल कर ली गई। 2 कौमी और 4 सूबाई असम्बली की नशस्तों के लिए 115 उम्मीदवारों के 126 कागजात की स्क्रूटनी मुकम्मल। NA93 के तमाम 26 उम्मीदवारों की जांच पड़ताल मुकम्मल। टोबा टेक्सिंग में 237 उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल। NA106 से नीलम जब्बार चौधरी, मोहम्मद अशफाक और मोहम्मद तरीज। NA107 से सैयद अजहर हसन शाह, सैयद इक़्तिदार हुसैन शाह, NA107 से इक़्तिदार हुसैन शाह और मोहम्मद यूसुफ की आज जांच पड़ताल। PP 121 और 122 से साबिक MNA चौधरी मोहम्मद अशफाक के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। आम इंतखाबात की गहमा गहमी, सियासी बुखार सर चढ़कर बोलने लगा। जंग में कौमी और सूबाई असम्बलियों के हलकों में 110 से ज्यादा उम्मीदवारों के कागजात की जांच पड़ताल। फैसल सोले हयात, गुलाम बीबी भरवाना, साहबजादा महबूब सुल्तान, साहबजादा अमीर सुल्तान, मौलाना मुआविया आजम, मौलाना मसरूर नवाज, नवाब बाबर खान सियाल के कागजात की स्क्रूटनी मुकम्मल। तैमूर भट्टी, गुलाम अहमद गाड़ी, अशरफ झरकी, ताहिर अब्बास शाह के कागजात भी खंगाले गए। फैसलाबाद की मारूफ तालीमी और अदबी शख्सियत राना मुनव्वर खान की सियासत में एंट्री। साबिक डायरेक्टर कॉलेजेस प्रोफेसर राना मुनव्वर खान के NA99 से कागजात नामजदगी मंजूर। राना मुनव्वर खान की बेहतरीन इंतजामी कारकर्दगी की बिना पर अवामी हलकों में मजीद पजीराई बढ़ गई। खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशस्तों के लिए इलेक्शन प्रोग्राम में तब्दीली। मखसूस नशस्तों के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 13 जनवरी तक की जाएगी। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपील 16 जनवरी तक दायर की जा सकेगी। अपीलेट ट्रिब्यूनल 19 जनवरी तक अपीलें निपटाएंगे। जनरल नशस्तों पर इलेक्शन शेड्यूल तब्दीली का इत्तलाक नहीं होगा। साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज के असासों की तफसीलात सामने आ गई। राजा रियाज अहमद 4,87,52,000 मालियत के असासों के मालिक। दस्तावेजात के मुताबिक राजा रियाज के पास 205 केनाल ज़रई अराजी और 1 पेपर मिल है। 2018 की असासों की निस्बत 5 सालों में 3,71,00,000 का इजाफा हुआ। राजा रियाज ने 2023 में 44,92,000 इनकम टैक्स जमा करवाया। पैदावार में कमी, मौसम सरमा में भी बिजली की लोड शेडिंग शुरू। फैसलाबाद के शहरी इलाकों में 6 से 8 घंटे, देहाती इलाकों में दौरानिया 12 घंटों तक पहुंच गया। बिजली के एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग से सार्फिन आजिज आ गए। चिन्योट के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। मोहल्ला दिलखुशाब, राय चंद, रजुआ में सारी रात बिजली गायब। टिब्बा, कमार, नगरा, मोहल्ला आली, ईदगाह, ठट्ठी शर्की में भी बिजली बंद रही। फैसलाबाद की पहचान और टेक्सटाइल के अहम शोबे पावरलूम इंडस्ट्री में शदीद बहरान। पावरलूम्स मालिकान और वर्कर्स के लिए 2023 बदतरीन साल। सैकड़ों फैक्ट्रियां बंद, हजारों मजदूरों को बेरोजगारी का मुंह देखना पड़ा। सनअतकारों ने महंगी बिजली को बड़ी वजह करार दे दिया। PHA का बजट खसारा कम करने के लिए बिजनेस प्लान की मंजूरी। नई हाउसिंग सोसाइटीज के लिए NOC की फीस 1 लाख मुकर्रर। आउटडोर एडवर्टाइजिंग फीस की रेगुलराइजेशन की मंजूरी। डिजिटल स्ट्रीमर्स की तनसीब के लिए सड़कों की नीलामी होगी। कलीम शहीद और कश्मीर पार्क में अम्यूजमेंट पार्क के क़याम की मंजूरी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का 23वां इजलास में दी गई।
حکومت نے نزلہ، زکام، کھانسی اور بخار کے مریضوں کی تعداد میں اضافے پر کرونا ٹیسٹ کے احکامات جاری کر دیے، مگر محکمہ صحت فیصل آباد کے پاس حفاظتی ویکسین ہی نہیں۔ انتظامیہ نے کرونا ویکسین کے لیے حکومت سے رجوع کر لیا۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر اسفر انجار کے مطابق ہمارے پاس ویکسین ختم ہو چکی، ڈی جی ہیلتھ سے رابطہ کیا ہے۔ فیصل آباد کے الائڈ ہسپتال 1 اور 2 انتظامیہ کی نااہلی، نومولود بچوں کے ٹی بی، پولیو اور ہیپاٹائٹس بی میں مبتلا ہونے کا خدشہ۔ 1 دسمبر سے 20 دسمبر تک الائڈ ہسپتال 1 میں 489 حاملہ خواتین کو ڈیلیوری کی سہولت فراہم کی گئی، جبکہ کسی بچے کو حفاظتی ویکسین نہ لگائی گئی۔ الائڈ ہسپتال 2 میں 282 حاملہ خواتین کی ڈیلیوری، صرف 16 بچوں کو حفاظتی ویکسین لگائی گئی۔ 267 بچے محروم رہے۔ محکمہ ہیلتھ نے ٹیچنگ ہسپتالوں کی ناقص کارکردگی پر رپورٹ جاری کر دی۔ جنگ میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی پرانی میڈیکل مشینری پھر سے جواب دے گئی۔ سی ٹی اسکین اور الٹرا ساؤنڈ کی مشینیں بند، مریضوں کو مشکلات کا سامنا، مختلف امراض کی تشخیص کے لیے دربدر ہو گئے۔ ملک میں مہنگائی کے وار جاری، ایک ہفتے میں دالیں، پیاز، چینی، چکن اور پھل مہنگے۔ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں 0.37% اضافہ ہو گیا۔ ادارہ شماریات کے مطابق ہفتہ وار مہنگائی کی مجموعی شرح 43.25% میں اضافہ۔ سال 2023 میں مہنگائی نے ملک کی تاریخ کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں ناقابل یقین اضافہ۔ دالیں، گھی، چاول، چینی، مسالہ جات کی قیمتوں نے اپنے ہی ریکارڈ توڑ ڈالے۔ مہنگائی کے آگے عوام کی قوت خرید نے بھی ہار مان لی۔ فیصل آباد نے بورڈ آف ریونیو افسران کے دفاتر اور رہائش گاہوں کی بحالی کی اسکیم۔ ڈی سی آفس نے سیکرٹری سی این ڈبلیو سے 13 کروڑ کے فنڈز مختص کرنے کی صداقت دی۔ ڈی سی آفس کے لیے 8، ڈی سی ہاؤس کے لیے 1 کروڑ 20 لاکھ، ضلع کچہری میں ریونیو ریکارڈ سینٹر کے لیے 2 کروڑ 15 رکھنے کی استدعا۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی اور صدر آفس کے تعمیراتی کاموں کے لیے 74 لاکھ مختص کرنے کی استدعا۔ جنگ میں ورلڈ بینک کے زیر انتظام چلنے والے پروجیکٹس بارے کمیونٹی اجلاس۔ ڈسٹرکٹ کنسلٹنٹس ورلڈ بینک اویس، ایم او آئی محمد فراز، ایم او ایس خالد کی شرکت۔ سی ای او میونسپل کمیٹی اور ورلڈ بینک کے کنسلٹنٹ کی عوامی نمائندگان کو شہر بھر میں جاری ترقیاتی کاموں پر بریفنگ۔ عوامی نمائندوں کا اظہار اطمینان، مسائل کے حل کے لیے پروجیکٹس کی بروقت تکمیل اہم قرار دے دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کا سی او ضلع کونسل اور سی او ہیلتھ کے ہمراہ کھڑیاں والا کا دورہ کرتے ہوئے ڈاکٹر سٹاف کی حاضری اور مریضوں کو ملنے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ہسپتال انتظامیہ کو مزید اپ گریڈیشن اور تزئین و بحالی کے اقدامات کی ہدایت کی گئی۔ پنجاب مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن یونٹ پنجاب کے پروجیکٹ ڈائریکٹر مانیٹرنگ محمد فاروق رشید کا فیصل آباد کا دورہ۔ داخلہ مہم کے اہداف پر عمل کا جائزہ لینے کے لیے سی ای او ایجوکیشن سمیت ضلعی اور تحصیل افسران سے میٹنگ۔ داخلہ مہم کے ٹارگٹ مکمل کرنے پر ڈپٹی ڈی اوز ایجوکیشن فاروق زاہد، محمد ذاکر، ڈاکٹر حنا ریاض، شہناز پروین اور مریم شاہین کی کارکردگی کو سراہا۔ فیصل آباد کے آمنہ انڈسٹریل اسکول میں تقسیم انعامات کی تقریب۔ گورنمنٹ ایم سی گرلز ہائی اسکول کی پرنسپل رخسانہ سلیم نے صدارت کی۔ انچارج صنعت زار زاہدہ ناز کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ فرینڈز یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن کی صدر آمنہ کاشف، جنرل سیکرٹری نسیم اختر انصاری، سینئر نائب صدر نصرت شیخ، شمیم اختر، آمنہ شیراز، ماہنور نعمان اور دیگر شریک تھے۔ سینئر سیاستدان سیدہ عابدہ حسین کی مرحوم سید مطلوب حسین نقوی کی رہائش گاہ پر آمد۔ سید مطلوب حسین نقوی کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ سیدہ عابدہ حسین نے مرحوم کے صاحبزادگان سید حسین رضا، علی رضا، محسن رضا اور سید تبسم رضا نقوی سے اظہار افسوس کیا۔ سیدہ عابدہ حسین نے مرحوم کی مغفرت اور بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ فیصل آباد میں سردی بڑھتے ہی کچہری بازار میں لگے جمعہ بازار میں رش بڑھ گیا۔ شہری جرسیاں، مفلر، جیکٹ سمیت گرم ملبوسات خریدنے میں مصروف۔ سردی بڑھنے اور رش میں اضافے سے ریڑھی بان بھی خوش نظر آنے لگے۔
चिन्योट में सर्दी बढ़ते ही गर्म कपड़ों की खरीदारी भी बढ़ गई। शहरी जर्सियां, मफलर, जैकेट समेत गर्म मलबूसात खरीदने में मसरूफ। चिन्योट के लंडा बाजारों की रौनकें भी बहाल। किसी को गर्म जैकेट तो किसी को स्वेटर और जूतों की तलाश।